चनियोट इंतजामिया ने महंगाई में पिसे शहरियों पर महंगाई बम गिरा दिया। मुख्तलिफ दालों की कीमतों में 55 रुपए तक का बड़ा इजाफा। दाल मसूर मोटी 5, दाल मूंग 15 और बेसन 60 रुपए किलो महंगा कर दिया। दाल चना मोटी 30 और दाल चना बारीक 55 रुपए किलो महंगी। चना स्याह बारीक 15 और मोटा 25 रुपए किलो तक महंगा। दाल माश 30 रुपए कमी के बाद 460 रुपए किलो मुकर्रर। विफाकी हुकूमत आवाम को रिलीफ देने में नाकाम नजर आने लगी। विफाक के जेर इंतजाम यूटिलिटी स्टोर्स पर सिर्फ नाम का रिलीफ रह गया। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर एक माह से दालों का काल, दाल चना, दाल मूंग, दाल मसूर और काला चना एक माह से नायाब। शहरी ओपन मार्केट से महंगी दालें खरीदने पर मजबूर। 3 माह में डीजल की कीमत 50 रुपए तक नीचे आ गई, मगर गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किराए कम करना गवारा न किया। फैसलाबाद के ताजरों की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहते हैं रिलीफ सिर्फ कागजों की हद तक रहता है। इंतजामिया गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की किराए कम करवाने के लिए इकदाम करें। एफबीआर ने सितंबर में 360 मिलियन रुपए का सुपर टैक्स वसूल कर लिया। रवा माली साल आयद होने वाले सुपर टैक्स ने फैसलाबाद के सनतकारों की चीखें निकलवा दी। जनरल सेक्रेटरी टैक्स बार इमरान मुनीर कहते हैं कि सालाना 150 मिलियन से जायद आमदन पर 10% तक सुपर टैक्स लागू, वसूली भी एडवांस की जा रही है। इंपोर्ट होने वाले पार्ट्स पर पाबंदियां कारोबार में बड़ी रुकावट। फैसलाबाद टेक्सटाइल मशीनरी पार्ट्स इंपोर्ट करने वाले ताजर परेशान। कहते हैं पार्ट्स की इंपोर्ट पर पाबंदियां हटाई जाएं। कई मशीनों के पार्ट्स इंपोर्ट ना होने के बायस मशीनें ही बंद पड़ी हैं। टेक्सटाइल शोबे का सबसे अहम सेक्टर पावरलूम्स कसम कुर्सी का शिकार। पावरलूम्स मालिकान विंग सिटी के कयाम के ऐलान पर अमल दरामद के मुंतजिर। वाइस चेयरमैन ऑल पाकिस्तान कॉटन पावरलूम्स एसोसिएशन शेख आमिर निसार का कहना है इंडस्ट्रियलाइजेशन ही मुल्की तरक्की का वाहिद हल है। पावरलूम सेक्टर को बचाना तो दूर, मजीद तबाही की तरफ धकेला जा रहा है। पंजाब हुकूमत का स्कूलों में असातिज़ा की रेशनलाइजेशन का फैसला। पहले मरहले में प्राइमरी और एलिमेंट्री स्कूलों में रेशनलाइजेशन की जाएगी। कम बच्चों और ज्यादा असातिज़ा के हामिल स्कूलों से सीनियर तरीन असातिज़ा को दूसरे स्कूल शिफ्ट किया जाएगा। पंजाब हुकूमत का सरकारी असातिज़ा को हीरो अवार्ड देने का फैसला। बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले असातिज़ा को अवार्ड से नवाजा जाएगा। तो बड़ेक्सिंग में असातिज़ा के इंतखाब के लिए कमेटी तश्कील। 5 अक्टूबर को 76 असातिज़ा को अवार्ड दिए जाएंगे। पंजाब हुकूमत का शहरियों को बेहतर म्यूनिसिपल सर्विसेज के लिए अहम इकदाम। वाटर सप्लाई, सॉलिड वेस्ट, सीवरेज, सैनिटेशन को एक ही अथॉरिटी डील करेगी। तमाम म्यूनिसिपल खिदमात के लिए सूबाई सतह पर अथॉरिटी के क़याम का फैसला। महकमा बल्दियात और महकमा हाउसिंग के अफसरों पर मुश्तमिल कमेटी कायम। कमेटी मौजूदा कवानीन में तरामीम के लिए अपनी सिफारिशात और तजावीज़ पेश करेगी। तो बड़ेक्सिंग के सहूलत मराकज के लिए 16 करोड़ 56 लाख रुपए के फंड्स मंजूर। कमिश्नर फैसलाबाद ने मंजूरी दे दी। पीर महल में गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल फॉर स्पेशल एजुकेशन की तामीर के लिए 16 करोड़ 75 लाख की मंजूरी दे दी गई। फैसलाबाद चिनियोट रोड की तामीर के लिए लैंड एक्विजिशन फंड की अदायगी का इंतजार। लैंड एक्विजिशन के लिए अरबों के फंड अरसा दराज से मौजूद। दूसरी जानिब कॉन्ट्रैक्टर नाजिम एंड कासिम कंस्ट्रक्शन कंपनी को 20 कैंप लगाने के अहकामात जारी। तरीमो वर्क्स डिवीजन ने नहरों और तंसीबात की मरम्मत का आगाज कर दिया। इब्तदाई तौर पर 28 लाख रुपए से जायद के फंड्स जारी कर दिए गए। मरम्मती कामों के लिए मकामी टीमें और माहिरीन तैनात। मंसूबा जल्द मुकम्मल करने की हिदायत जारी। फैसलाबाद में इकबाल स्टेडियम से मलिका सड़क से कई रोज बाद भी सीवरेज के पानी की निकासी ना हो सकी। गंदा पानी इलाका मकीनों समेत स्कूल के तलबा के लिए वबाले जान बन गया। तलबा सीवरेज के पानी से गुजर कर स्कूल जाने पर मजबूर। झंग को सरगोधा से मिलाने वाली अहम चाराह खस्ता हाल। चुंड पुल के साथ सैलाबी पानी के लिए बनाई गई पुलियां टूट फूट का शिकार।
شہریوں کے لیے سفر وبال جان بن گیا. سرگودا روڈ پر حفاظتی اقدامات نہ ہونے کے برابر حادثات معمول بن گئے. شور کوٹ کے علاقے باہو پارک کے قریب واٹر فلٹریشن پلانٹ میں سہولیات کا فقدان. گندگی کے باعث شہری بھی پریشان. فلٹریشن پلانٹ میں نلکے بھی نہیں. دور دراز کے علاقوں سے پانی بھرنے آنے والوں کو پریشانی کا سامنا. چنیوٹ کا محلہ دل خوشاب انتظامیہ کی عدم توجہ کا شکار. سیوریج سسٹم کی خرابی سے شہری پریشان. مین گلی میں سیوریج پانی جمع ہونے سے عام درخت متاثر. بچے آئے روز یہاں گر جاتے ہیں, گاڑیاں پھنس جاتی ہیں. انتظامیہ کوئی فکر نہیں کرتی. علاقہ مکینوں کی دہائیاں. لالیاں کے شہروں کو صفائی اور سیوریج مسائل کی شکایات. اسسٹنٹ کمشنر شازیہ رحمان نواحی علاقہ کالووال پہنچ گئی. مختلف گلیوں اور بازاروں میں جا کر مسائل کا جائزہ لیا. مکینوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے کی یقین دہانی. ڈپٹی کمشنر کی ہدایت. اسسٹنٹ کمشنر سٹی کی نگرانی کسی کام نہ آئی. الائڈ اسپتال روڈ پر پاسپورٹ آفس کے باہر تجاوزات کی بھرمار. ریڑھی بان اور غیر قانونی پارکنگ کے باعث ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہونے لگی. سڑک کنارے کھڑی گاڑیاں اور ٹھیلے بھی وبال جان. جھنگ ٹریفک پولیس نے مال پانی بنانے کا نیا انداز اپنا لیا. اہلکاروں نے آن لائن چالان جمع کرانے کے لیے پرائیویٹ افراد بٹھا لیے. دھجی روڈ پر ٹریفک اہلکاروں کے ہمراہ پرائیویٹ شخص چالان کے لیے موجود. فی چالان 40 سے 100 روپے اضافی لیے جاتے ہیں. کمیشن اہلکاروں اور ٹاؤٹوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. شہریوں کا الزام. انجمن تاجران نے بھی ڈی پی او سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. ڈی ایس پی ٹریفک محمود الحسن نے سٹی 41 کی خبر پر نوٹس لے لیا. ضلع بھر کے ٹریفک ناکوں پر پرائیویٹ افراد کی موجودگی پر پابندی لگا دی. احکامات کی خلاف ورزی پر ٹریفک افسران اور اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. فیصل آباد میں ثانیہ 9 مئی سے متعلق کیس کی سماعت. سابق صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں پیش. عدالت نے ضمانت قبل از گرفتاری 10 اکتوبر تک توسیع دے دی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنگاپور اور اسد عمر کی حاضری سے معافی کی درخواست منظور. فیصل آبادیوں کی گیسٹرو ڈائریا اور ہیٹ اسٹروک سے جان نہ چھوٹی. ضلع بھر کے بڑے سرکاری اسپتالوں میں 24 گھنٹے کے دوران 210 نئے مریض رپورٹ. فیصل آباد میں ڈینگی مچھر نے ڈنگ پھر تیز کر لیا. الائڈ ہسپتال 2 میں زیر علاج مریض میں ڈینگی وائرس کی تصدیق. آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا. رواں سال رپورٹ ہونے والے مریضوں کی تعداد 5 ہو گئی. بریسٹ کینسر کی تشخیص میں ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ کی اہمیت. فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی انتظامیہ کی جانب سے سیمینار کا انعقاد. وائس چانسلر پروفیسر عامر شوکت کہتے ہیں بروقت تشخیص سے بریسٹ کینسر کا جلد علاج ممکن ہو سکے گا. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں نیزہ بازی کا میدان سج گیا. مقابلوں میں پنجاب بھر سے نیزہ بازی کے کلب شریک. شاہین محمد حیدری اور سلطانیہ ایوان کلب کے شاہ سوار صلاحیتوں کا لوہا منوانے لگے. پنجابی میں جوشیلی کومنٹری بھی سما باندھنے لگی. اور برطانیہ میں مقیم معروف پاکستانی نیاد قانون دان ڈائریکٹر الائڈ لا چیمبرز لندن محمد شفیع کی اہلیہ کا چیلم. مرحومہ کے احسال ثواب کے لیے جھنگ میں محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد. چیئرمین مرکزی علماء کونسل مولانا زاہد محمود قاسمی کی خصوصی شرکت. معروف نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کیا.